नाजरीन आदाब, मैं मोहम्मद मुबशिरुद्दीन खुर्रम आपका मेज़बान प्रोग्राम गुफ्तगू में आपका खैर मकदम करता हूँ। क्या तालीमी साल सिफर होगा? ये सवाल तमाम औलियाए तुलबा और हाई स्कूल के तुलबा के जहनों में गूंज रहा है। क्या हुकूमत उन्हें एक मरतबा फिर बग़ैर इम्तिहान के पास करेगी या फिर इम्तिहानात लिए जाएंगे? अगर लिए जाएंगे तो वो किस तरह से इम्तिहानात का इनेकाद किया जाएगा? क्योंकि जो तालीम का सिलसिला 21 सितंबर से मुल्क भर में शुरू हुआ है, तालीमी साल का आगाज़ किया गया है, वो ऑनलाइन डिजिटल तालीम है। कोरोना वायरस, लॉकडाउन और स्कूलों में इम्तिहानात के इनेकाद की इजाज़त न दिए जाने के अलावा एसएससी जैसे अहम इम्तिहानात को मनसूख करते हुए साल गुज़िश्ता तमाम तुलबा को पास करने का फ़ैसला तमाम औलियाए तुलबा और तुलबा को परेशान किए हुए है कि आया अगला साल भी इम्तिहान, सालाना इम्तिहान मुनक़िद होंगे या नहीं होंगे। स्कूली तालीम हो या कॉलेजेस की तालीम, तालीम की अहमियत अपनी जगह मुसल्लमा है, लेकिन मौजूदा हालात में जिस तरह से ऑनलाइन तालीम के ज़रिए कटौती करदा निसाब यानी निसाब को कम किया गया है, ऑनलाइन मोबाइल डिजिटल ज़रिए से और टेलीविज़न के ज़रिए जो तालीम दी जा रही है, उससे न सिर्फ तुलबा मुतमईन नहीं है बल्कि असातिज़ा भी ये कह रहे हैं कि उन्हें इस बात का इत्मीनान हासिल नहीं है कि वो किस तरह से तुलबा अपनी तालीम जारी रखे हुए हैं। जिन हालात का शिकार गुज़िश्ता 6 माह से तुलबा हुए हैं, खानगी स्कूलों के इंतज़ामिया, सरकारी स्कूलों के असातिज़ा और माहिरीन तालीम जिन हालात का सामना कर रहे हैं, उसे देखते हुए ऐसा लगता है कि जारिया तालीमी साल मुमकिना हद तक सिफर कर दिया जाएगा, क्योंकि रियासत तेलंगाना में तेलंगाना स्टेट बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने इंटर साल अव्वल और साल दुवम के निसाब में 30% की कटौती करने का फैसला किया है। निसाब में जो 30% की कटौती की गई है, यानी 30% 30% ऑफ सिलेबस पढ़ाया नहीं जाएगा, चाहे वो ऑनलाइन हो या चाहे डिजिटल तरीक़े से हो, या फिर बाज़ाब्ता कॉलेज में क्लासेस का आगाज़ किया जाए, तब भी ये 30% सिलेबस तो नहीं पढ़ाया जाएगा। अगर ये 30% सिलेबस के बग़ैर सालाना इम्तिहान तेलंगाना स्टेट बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के तहत मुनक़िद किए भी जाते हैं और उसमें तुलबा को पास कर भी दिया जाता है, तो क्या ये तुलबा कौमी सतह पर मुनक़िद होने वाले किसी भी एलिजिबिलिटी टेस्ट, एंट्रेंस टेस्ट या अहलियती इम्तिहान में कामयाब होने के मुतहम्मिल रहेंगे या फिर उन्हें उन इम्तिहानात में मुश्किलात का सामना करने पड़ेगा? ये एक अहम सवाल है जो इंटरमीडिएट कॉलेजेस के इंतज़ामिया के जहन में चल रहा है। रियासत तेलंगाना के सरकारी कॉलेजेस की अगर बात की जाए तो सरकारी कॉलेजेस में 30% कटौती करदा निसाब तो पढ़ाया जाएगा, किसी भी तरह से इस निसाब को मुकम्मल कर लिया जाएगा, लेकिन खानगी कॉलेजेस जो काफ़ी तादाद में, वो खानगी कॉलेजेस अपने तुलबा के लिए न सिर्फ ऑनलाइन डिजिटल तरीक़े तालीम को जारी रखे हुए हैं, बल्कि अपने अपने तौर पर तुलबा से राब्ता क़ायम करते हुए उन्हें सिलेबस की तकमील की सिमत राग़िब कर रहे हैं। खानगी तुलबा और सरकारी तुलबा में, यानी खानगी स्कूल कॉलेजेस में तालीम हासिल करने वाले तुलबा और सरकारी कॉलेजेस में तालीम हासिल करने वाले तुलबा की तालीम में जो फ़र्क होगा, तो इसमें कंपटीशन की सूरत हाल तब्दील हो जाएगी। सरकारी कॉलेजेस के तुलबा 30% कम किया गया निसाब पढ़कर अपना इम्तिहान तो पास कर लेंगे, लेकिन जब अहलियती इम्तिहान की बारी आएगी जो कौमी सतह पर मुनक़िद होगा, तो उस वक्त क्या सूरत हाल होगी? क्या वो 30% निसाब जो तेलंगाना में नहीं पढ़ाया गया है वो अहलियती इम्तिहान का हिस्सा नहीं बनेगा? इसका जवाब देने के लिए अब तक कोई तैयार नहीं है। यही सूरत हाल स्कूलों की भी है। जो कॉरपोरेट स्कूल्स अपने तुलबा और
ان کے والدین سے راست رابطے میں ہے، ڈائریکٹ کانٹیکٹ میں ہیں، وہ جہاں تک ممکن ہو سکے اپنے اسکول میں تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کو بہتر سے بہتر ہوم ورک یا بہتر سے بہتر تعلیم کی فراہمی پر توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں۔ لیکن حکومت کی جانب سے سرکاری اسکولز میں تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کے لیے ٹیلی ویژن، ڈیجیٹل، موبائل نیٹ ورک کے ذریعے، یوٹیوب کے ذریعے تعلیم کا، لیکچرز کا انتظام کیا جا رہا ہے۔ لیکن طلباء کے ذہنوں میں پیدا ہونے والے سوالات، شبہات کے ازالے کے لیے فوری طور پر انہیں اساتذہ دستیاب نہیں ہیں۔ اگر عالمی سطح پر اس کا جائزہ لیا جائے تو کسی بھی ترقی یافتہ ملک میں 12ویں جماعت سے قبل آن لائن تعلیم کا نظم نہیں ہے۔ 12ویں جماعت کے بعد ہی کوئی ایسا کورس ہوتا ہے جو آن لائن کیا جا سکتا ہے، آن لائن تعلیم حاصل کی جا سکتی ہے، کیونکہ ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ 12ویں جماعت سے قبل آن لائن تعلیم طلباء کے لیے فائدے سے زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہے، کیونکہ ڈیجیٹل تعلیم کے لیے سب سے پہلے کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، آئی پیڈ یا موبائل فون یا کم از کم ٹی وی درکار ہوتا ہے۔ ماہرین امراض چشم یعنی آپتھلمولوجسٹ کا کہنا ہے کہ 20 منٹ تا 1 گھنٹے سے زیادہ جو طلباء اسکرین پر نظر رکھتے ہیں ان کی آنکھیں متاثر ہوتی ہے، اور جن طلباء کی آنکھیں متاثر ہوتی ہے وہ نفسیاتی امراض کا بھی شکار ہونے لگتے ہیں۔ اس طرح کے کئی ایک مسائل ہیں جو آن لائن ڈیجیٹل تعلیم سے پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے کئی اسکولز کے انتظامیہ کی جانب سے مختصر وقت کے لیے کلاسز کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے اور ہوم ورک ان تک پہنچایا جا رہا ہے۔ کوشش کی جا رہی ہے کہ طلباء کا سلسلہ تعلیم جاری رہ سکے۔ ماہر اساتذہ جو برسوں سے تعلیم کے میدان میں کام کر رہے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ جب سالانہ تعطیلات ہوتی ہیں، سالانہ امتحانات کے بعد گرمائی تعطیلات جو آتی ہیں، وہ جب ختم ہوتی ہیں اور طلباء واپس اسکول آتے ہیں تو طلباء کے سلسلہ تعلیم کو بہتر بنانے کے لیے کم از کم 2 ماہ کا وقفہ لگتا ہے، 2 ماہ درکار ہوتے ہیں، کیونکہ ایک طویل مدت تک وہ اسکول سے دور رہے ہیں، تعلیم سے دور رہے ہیں، اور تعلیم کے نصاب سے ان کی وقفیت کم ہوا کرتی تھی تعطیلات کے دوران۔ لیکن یہ پہلی مرتبہ ایسا ہے گزشتہ کئی برسوں میں، بلکہ دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ اسکول جانے والے طلباء 6 ماہ تک اپنے گھروں میں رہے ہیں۔ اب اگر اسکول کی کشادگی عمل میں لائی جاتی ہے تب بھی کم از کم ان کے سلسلہ تعلیم کو بحال کرنے کے لیے 3 ماہ لگ سکتے ہیں۔ اگر حکومت کی جانب سے، حکومت ہند یا حکومت تلنگانہ کی جانب سے باضابطہ کلاسز کا آغاز کرنے کے لیے اگلے 2 ماہ کے دوران کوئی فیصلہ کیا جاتا ہے تو ایسی صورت میں تعلیمی سال کے 3 ماہ باقی رہ جاتے ہیں، اور وہ 3 ماہ کا اگر جائزہ لیا جائے تو تعلیم کو بحال کرنے میں لگ جائیں گے۔ تو مجموعی اعتبار سے ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ 1 تا 9ویں جماعت تک کے لیے تو جو صورتحال ہوگی وہ تعلیمی سال 0 یعنی 0 ایجوکیشنل ایئر کی صورتحال رہے گی۔